आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहियुद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। औरंगाबाद पंचायत समिति सदर और नायब सदर ओहदे के इंतखाबात से कबल सियासी कायदीन ने किया खूब ड्रामा, मगर सदर ओहदे पर बीजेपी ने कर लिया कब्जा। शिवसेना शिंदे ग्रुप नायब सदर ओहदा पाने में तो हो गया कामयाब, मगर यहाँ भी ग्रुप बंदी आई खुलकर सामने। वर्ल्ड वुमेंस डे की मुनासिबत से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की लेडी मुलाजमीन के एजाज़ में मुनक़दा तकरीब का मेयर समीर राजूकर के हाथों किया गया शानदार इफ्तिताह। मेहमानों के हाथों खातून मुलाजमाओं को नवाजा गया इनाम व इकराम से। अमरीकी साम्राज्य के खिलाफ कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया उतर आई मैदान में। गुज़िश्ता शाम पैठन गेट इलाके में किया जमकर एहतजाज। इसराइल और अमेरिका की मज़म्मत में लगाए फलक शिगाफ नारे। और मशरिक़ उस्ता में जारी जंग के असरात अब मराठवाड़ा के सनती इलाकों पर होने लगे ज़ाहिर। गैस की शदीद किल्लत के सबब शेंद्रा वालूज और चितेगांव की कई सनतें मुश्किल हालात से है दो चार। शहर में 7 में से 5 LPG गैस पंप बंद होने से ऑटो रिक्शा ड्राइवर्स का कारोबार भी होने लगा है मुतासिर। खबरें तफसील से। औरंगाबाद पंचायत समिति के सदर और नायब सदर ओहदों के इंतखाबात से पहले यहाँ ज़बरदस्त सियासी सरगर्मियाँ होती रहीं। आखिरकार बीजेपी ने सदर ओहदा हासिल कर लिया, जबकि शिवसेना शिंदे ग्रुप को नायब सदर ओहदे पर ही इक्तफा करना पड़ा। इस पूरे वाक़े के बाद अंबादास दानवे ने बीजेपी के एक रुकन के कॉलर पकड़कर जवाब तलब किया, जिसके बाद सूरत हाल मजीद कशीदा हो गई। इस दौरान दोनों सियासी जमातों के कारकुनान के दरमियान ज़बरदस्त लफ्जी तकरार हो गई और कुछ वक्त के लिए टकराव जैसी सूरत हाल पैदा हो गई। इस वाक़े के बाद पंचायत समिति के अहाते में कशीदगी का माहौल पैदा हो गया और मकामी सियासत में इस मामले को लेकर बड़ी हलचल मच गई। पंचायत समिति सदर इंतखाब के लिए हुए इस सियासी ड्रामे के बाद दिन भर ज़बरदस्त सियासी सरगर्मियाँ देखने को मिली। आखिरी लम्हों में बदले हुए सियासी हालात के बाद आखिरकार बीजेपी ने सदर के ओहदे पर कामयाबी हासिल कर ली। सदर के ओहदे के लिए होने वाली वोटिंग में बीजेपी के कल्याण गायकवाड़ ने 9 वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की। उन्होंने एनसीपी अजीत पवार ग्रुप के अनुराग शिंदे को 8 वोटों से शिकस्त दी, जबकि नायब सदर के ओहदे पर शिंदे ग्रुप की शिवसेना के बाड़ा साहब गाड़े 10 वोटों से कामयाब हुए। इस इंतखाब में शिवसेना के 2 वाज़ेह धड़े नजर आए। सरप्रस्त वजीर संजय शिरसाट के ग्रुप के 3 अराकीन और साबिक वजीर व मौजूदा MP संदीपान भुमरे के ग्रुप के 3 अराकीन अलग अलग जानिब होने की बात सामने आई है। इसके अलावा ठाकरे ग्रुप के 3 अराकीन वोटिंग में गैर हाजिर रहे, जिसके सबब पूरा सियासी हिसाब बदल गया और इसका फ़ायदा बीजेपी को हुआ। काही झालेलं नाही। आमचे सदस्य भारतीय जनता पार्टीनी पोलीस बळ पोलिसांच्या माध्यमातून कुठेतरी अज्ञातस्थळी ठेवले। त्याच्यानंतर त्यांना मला असं वाटतं काही आर्थिक आमिष दिलेला असेल। मी हे सगळे लोक आमच्या पक्षाचे आमच्या ताब्यात आणून द्या असं मी भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांना म्हटलं, कारण त्यांचे सगळे नातेवाईक माझ्यासोबत आहेत त्या तिन्ही सदस्यांचे। आणि मग ज्याने कोणी भारतीय जनता पार्टीच्या माणसाने हे काम केलं त्याला मी पकडला, काय करायचं ते केलं। नाही दोन्ही आम्ही आमचा उमेदवारच नाही आमचा उभा, तर दोन्ही शिवसेना एकत्र येत असेल नसतील आमचा उमेदवारच उभा नाही त्यांचा पण उभा नाही, त्याच्यामुळे एकत्र यायला कसं म्हणता येईल तुम्हाला? कुठं उमेदवार आमचा पण नाही त्यांचा पण नाही, तर एकत्र कुठं आलो आम्ही? पार्टीच्या वरिष्ठ नेत्यांच्या सूचनेनुसार आम्ही पूर्णपणाने युती धर्म पाळण्यासाठी ही युती केलेली होती आणि आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे 7ही सदस्य शेवटपर्यंत सोबत एकत्र राहिले आणि आज इथे भारतीय जनता पार्टीचे सभापती कल्याण गायकवाड आज इथे विराजमान झालेले नाही। आता या निवडणुकांच्या वेळेस या भूमिका मान्य आपण करायला पाहिजे आणि शांततेने ही प्रक्रिया पूर्ण पडायला पाहिजे, पण आता त्यावेळेस जीही त्यांनी जे कृत्य केलं ते म्हणजे एवढ्या मोठ्या व्यक्तींना ते अशोभनीय कृत्य आहे।
त्याच्यावर आम्ही काही करणार नाही. आता तो विषय त्यांचा आहे. आमचा जो विषय होता, आमच्या की जी आदेश आम्हाला पार्टीने दिले ते आदेश आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सर्व सदस्यांनी पाळले. मेयर समीर राजूरकर ने अपने ओहदे का चार्ज हासिल करने के बाद शहर में तरक्याती कामों को रफ्तार देने की गर्ज से मुख्तलिफ शोबों का जायज़ा लेना शुरू कर दिया है। आज उन्होंने म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के ड्रेनेज सेक्शन के कामकाज का जायज़ा लिया और मुतल्लिका अफसरान को क्या हिदायत दी इस ज़िमन में। आइए सुनते हैं खुद उन्हीं की ज़बानी। तो ड्रेनेज सेक्शन के ताल्लुक से जो मीटिंग हुई वो दो योजनाओं की हुई। एक जो अमृत योजना है और एक नगर उत्थान है, मतलब मध्य, पूर्व, पश्चिम और सातारा देवड़े, ऐसे 4 कंपोनेंट है। ये चारों के जो स्ट्रेच मैप है वो कहाँ तक काम आया है और कितना काम हुआ है और कितने ब्रांचेस मैनुअल हुए हैं, इसका जायज़ा लिया गया। और दूसरा उसमें कुछ हिदायत दी गई कि जो कुछ सोसाइटी है फ्रिंज एरिया में, फ्रिंज एरिया मतलब जो 91 के डीपी में है, तो वहाँ पे अगर कुछ सोसाइटी ने खुद की ड्रेनेज लाइन डाल के रखी होंगी तो उसके मैनुअल चेक करो और वो वहाँ पे कुछ अपने मैप में आया है क्या। पर अभी वो सब मैप उनके पास रेडी थे, वो उसको चेक कर रहे हैं। और कुछ उनको और हिदायत दी गई कि ओल्ड सिटी में जो ब्रांचेस है, टनल हब अपन ने कर दिए, पर ब्रांचेस जो बची हुई है वो ब्रांचेस का आप एक बार क्या करना है इसका एक डिसीजन कमिश्नर के साथ बैठ के लो। नहीं, उसमें क्या हुआ कि जो अपना पहला जो काम हुआ उसमें दिक्कत ये हुई कि अपना जो लो लाइन एरिया है जिसको ओल्ड सिटी बोला जाता है, करीबन रोशन गेट से सतीश पेट्रोल पंप तक, ये लो लाइन एरिया में क्या हुआ, कुछ ड्रेनेज लाइन जो आउटलेट छोड़े हैं वो नीचे है और बीच में जो बड़े मैनहोल बनाए हुए वो ऊपर आ गए। तो अभी टोटल 26 पॉइंट थे उसके ऊपर, वो 26 में से आज की जो मालूमात है उस पे से 8 पॉइंट जोड़ना बाकी है, उस पर भी वो काम करने की उनको हिदायत दी गई है। दूसरी एक बात क्या है कि अपनी जो ब्रांचेस की पुरानी कैपेसिटी है उसमें बहुत ओवरफ्लोट हो रहा है, तो उसके लिए उनको अभी आज हिदायत दी कि इसका कुछ तो भी आपको करना पड़ेगा। जो ओल्ड सिटी है और सिडको है इसका एक अलग से कुछ तो भी व्यवस्था अपने को ब्रांचेस के लिए करना पड़ेगी। तो उसी का मैंने आपको ये किया। उनको आज मैंने बोला है कि आप लोग उसके जो ब्रांचेस का काम इसमें नहीं था, नो नेटवर्क एरिया में लाइन डालने का काम ये दोनों योजना में था। तो जहाँ ब्रांचेस का मसला है वो ब्रांचेस के लिए आप एक अलग से मैप रेडी करो, ऐसा मैंने उनको हिदायत दी। जालना जिला परिषद सदर ओहदे पर अपनी दावेदारी साबित करने की गर्ज से बीजेपी के अरकान दीगर सियासी जमातों के अरकान के साथ राब्ता बढ़ाते दिखाई देने लगे हैं। औरंगाबाद ज़िला परिषद में इख्तिदार के तवाज़ुन को बदलने की कोशिशों की खबरें सियासी हलकों में ज़ोर पकड़ती जा रही हैं। ज़िला परिषद के सदर के ओहदे पर अपनी दावेदारी मजबूत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी की जानिब से दीगर सियासी जमातों के कुछ अरकान से राब्ता बनाया जा रहा है। इस तरह की इत्तलात मंजर आम पर आने लगी हैं, जिसके सबब आने वाले दिनों में ज़िला परिषद की सियासत में तेज़ी आने के इम्कानात दिखाई दे रहे हैं। इन दिनों ज़िला परिषद में इख्तिदार हासिल करने के लिए दरकार अक्सरियत के हिसाब किताब पर तमाम सियासी जमातों की नज़रें मरकूज़ हैं। बीजेपी के पास फ़िलहाल महदूद अरकान हैं, ताहम हुकूमत बनाने के लिए दीगर जमातों के चंद अरकान को साथ लाने की कोशिशें जारी होने के बाद कही जा रही है। ख़ास तौर पर एनसीपी और उद्धव बाला साहब ठाकरे ग्रुप के बाज़ अरकान से राब्ता किए जाने की इत्तलात मिल रही है। इसी दौरान ज़िला परिषद के सदर के ओहदे के ख्वाहिशमंद चंद रहनुमा मुंबई में पार्टी क़यादत से मुलाकातें कर रहे हैं। ऐसी भी चहमगोइयाँ सियासी हलकों में जारी हैं। सदर और कमेटी चेयरमैन के ओहदों के लिए पर्दे के पीछे लॉबिंग शुरू होने के सबब ज़िला परिषद की सियासत एक बार फिर गर्म होती दिखाई दे रही है। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक आइंदा चंद दिनों में इन सरगर्मियों की तस्वीरें मज़ीद वाज़ेह हो सकती हैं। वर्ल्ड वुमेंस डे की मुनासिबत से औरंगाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की खातून मुलाजमाओं के एजाज़ में एक तकरीब आज रखी गई, जिसका इफ्तिताह मेयर समीर राजूरकर के हाथों किया गया। एएमसी ह्यूमन्स एंड चाइल्ड वेलफेयर डिपार्टमेंट की जानिब से वर्ल्ड वुमेंस डे की मुनासिबत से आज म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन दफ्तर में एक प्रोग्राम रखा गया, जहां म्यूनिसिपल की लेडी एम्प्लॉइज़ का इस्तकबाल किया गया। इस प्रोग्राम का इफ्तिताह मेयर समीर राजूरकर के हाथों किया गया, जबकि
اس تقریب میں ڈپٹی میئر راجندر جنجاڑ، اپوزیشن لیڈر عبدالسمیر ساجد اور میونسپل کمشنر جی شریکانت مہمان خصوصی کی حیثیت سے مدعو تھے۔ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں ایڈیشنل میونسپل کمشنر رنجیت پاٹل، کلپیتا پمڑے، ڈپٹی کمشنر وکاس نواڑے، اپرنا تھیٹے، راہل سوریہ ونشی، انکش پانڈرے، نند کشور بھومبے، لکی چند چوہان، ابھے پرمانک اور سویتا سونون نے اہم رول ادا کیا۔ خاتون ملازماؤں کا استقبال کرنے کے بعد ان کی دلچسپی کے لیے یہاں مختلف موسیقی کے پروگرامز بھی پیش کیے گئے۔ بعد ازاں ان کی ضیافت کا خاص اہتمام کیا گیا۔ میگدم اسماعیل فاؤنڈیشن کی جانب سے ڈاکٹر سنگیتا بھیم راؤ جادھو کو ان کی سائنسی خدمات کے اعتراف میں خصوصی اعزاز سے نوازا گیا۔ واضح ہے کہ ڈاکٹر سنگیتا ڈونگرے نے مائکرو نیڈل سینسر سے ایک ویریبل ڈیوائس تیار کیا ہے جو طبی شعبے میں ایک انقلابی قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ جدید آلہ خون میں موجود گلوکوز اور کیٹون کی سطح کی درست پیمائش کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس سے مریضوں کی نگرانی اور علاج میں بڑی آسانی پیدا ہونے کی توقع ہے۔ ڈاکٹر ڈونگرے کی اس تحقیق کو بین الاقوامی سطح پر بھی بھرپور پذیرائی حاصل ہو رہی ہے اور ان کے نام پر کئی اہم پیٹنٹس درج ہو رہے ہیں۔ ان کی اسی نمایاں سائنسی کامیابی اور سماجی خدمت کے اعتراف میں میگدم اسماعیل فاؤنڈیشن کی جانب سے خواتین دن کے موقع پر خصوصی طور پر اعزاز سے سرفراز کیا گیا۔ ڈاکٹر سنگیتا ڈونگرے کی تحقیق اور انسانیت کی خدمت کے جذبے کو مختلف حلقوں کی جانب سے سراہا جا رہا ہے اور انہیں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی جا رہی ہے۔ جالنہ میونسپل کارپوریشن میں تعمیر کردہ نئے ہال کو آن جہانی باڑا صاحب ٹھاکرے کے نام سے منسوب کیے جانے کا مطالبہ زور پکڑنے لگا ہے۔ اس ضمن میں میونسپل انتظامیہ کے سپرد ایک میمورنڈم کیا گیا۔ جالنہ میونسپل کارپوریشن کے دفتر میں نئے تعمیر شدہ اجلاس ہال کو شیو سینا کے بانی آن جہانی باڑا صاحب ٹھاکرے کے نام سے منسوب کرنے کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ وارڈ نمبر 8 کے کارپوریٹر درگیش کشن لال کاٹھوٹے والے کی قیادت میں ایک وفد نے میونسپل کارپوریشن کے ایڈیشنل کمشنر ارجن گیرام اور اسسٹنٹ کمشنر ارپنا جادھو سے ملاقات کی۔ اس سلسلے میں ایک تحریری میمورنڈم بھی ان کے سپرد کیا گیا۔ جالنہ میونسپل کارپوریشن کے دفتر میں حال ہی میں ایک نیا اجلاس ہال تعمیر کیا گیا ہے۔ اس ہال کو آن جہانی باڑا صاحب ٹھاکرے کے نام سے منسوب کرنے کا مطالبہ کیا جا रहा है। आज सन्मान्य नगरसेवक विरोधी पक्षनेते कमलेशजी खरे, युवा नेते अश्विनजी आंबेकर, तसेच नगरसेवक दिनेशजी भगत, विजयजी जाधव व संपूर्ण नगरसेवक यांच्या माध्यमातून आज आम्ही आयुक्ताला हे निवेदन दिले आहे की सन्मान्य हिंदू हृदय सम्राट बाळासाहेब ठाकरे यांचं नाव नवीन सभागृह मनपाला देण्यात यावं। कारण हिंदुत्वासाठी, राष्ट्र धर्म, सामान्य लोकांसाठी ज्यांनी आपल्या पूर्ण आयुष्य समर्पित केले अशा महामानवाचं नाव या नवीन सभागृहाला देण्यात यावं अशी आम्ही विनंती केली। नाजरीन, मुक़द्दस माह रमज़ान के 2 अशरे मुकम्मल हो चुके और आज से तीसरा और आखिरी अशरा शुरू होने जा रहा है, जिसकी ताख रातों में एक रात ऐसी आने वाली है जो 1000 रातों से अफजल है, जिसका ज़िक्र ख़ुद कुरान करीम में आया है। लिहाजा इस ज़िमन में हमने बात की मुफ्ती हाफिज़ बिलाल से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر۔ محترم ناظرین، آج 20 رمضان المبارک ہے اور آج ہی کی مغرب سے 21 رمضان المبارک یعنی آخری عشرے کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ ویسے پورا رمضان المبارک یہ رحمتوں اور برکتوں اور مغفرت کا مہینہ ہے، لیکن اس کے آخری عشرے کی کچھ اپنی خصوصیات ہے، کچھ اس کی اپنی اہمیت ہے۔ اس آخری عشرے میں اللہ رب العزت نے شب قدر کو رکھا ہے اور شب قدر کی فضیلت خود قرآن پاک میں ذکر کی گئی ہے۔
اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے بارے میں فرمایا کہ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے، اور کیا آپ جانتے ہیں کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، جس میں فرشتے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے زمین پر اترتے ہیں اور وہ عبادت کرنے والوں پر سلامتی بھیجتے ہیں یہاں تک کہ فجر کا وقت طلوع ہو جاتا ہے۔ اصل میں اس شب قدر کا اور اس سورہ قدر کا ایک بیک گراؤنڈ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے کسی ایک آدمی کا ذکر فرمایا جو 1000 سال تک اللہ کے راستے میں لڑتا رہا، کبھی اس نے ہتھیار نہیں اتارے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک ایسے عبادت گزار شخص کا تذکرہ ہوا جو رات بھر 1000 سال تک عبادت کرتا اور صبح جو ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرتا۔ صحابہ کرام کو ایسے لوگوں کی عبادت سن کر رشک آیا، اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، وہ لوگ تو اتنی بڑی بڑی عمروں والے تھے، اللہ نے اتنا وقت اور ٹائم ان کو دیا تھا، ہم ان کی نیکیوں تک کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اس امت محمدیہ کو ایک انعام دیا، ایک تحفہ دیا شب قدر کے ذریعے سے کہ جو بندہ شب قدر میں عبادت کرتا ہے، شب قدر میں اسے توفیق اللہ کی طرف سے اگر ملتی ہے تو گویا کہ وہ 1000 مہینے کی عبادت کر رہا ہے۔ 1000 مہینے اگر آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ تقریباً 83 سال اور 4 مہینے، یا اس کو راؤنڈ فگر میں کہہ لیجئے کہ 84 سال کی عبادت کا ثواب ایسے شخص کو ملتا ہے۔ تو لہٰذا یہ صورت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ آخری عشرے میں ہم جو ہے بالکل کمر کس لیں اور جتنا ہو سکے اپنے آپ کو عبادتوں میں لگائے، اللہ کو منانے میں اپنے آپ کو لگائے۔ وسلم کا یہ معمول رہا مدینہ منورہ جب سے آپ ہجرت کر کے گئے کہ آپ ہر سال اعتکاف فرماتے تھے۔ جس سال آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے، رخصت ہونے کا جو سال تھا اس سال آپ نے 2 عشروں کا اعتکاف فرمایا اور 2 عشروں تک آپ مسجد میں معتکف رہے۔ لہٰذا شب قدر کو پانے کا سب سے آسان ذریعہ اور سب سے بہتر ذریعہ یہ ہے کہ ہم اعتکاف کا اہتمام کریں، آخری عشرے کا جو مسنون اعتکاف ہے اس کا ہم جو ہے اہتمام کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ رب العزت کے لیے اخلاص کے ساتھ اگر 1 دن کا اعتکاف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان 3 بڑی بڑی خندقوں کی دوری پیدا کر دیتا ہے، اور ایک خندق کی دوری اتنی ہوں گی جتنی آسمان اور زمین کے درمیان کی دوری ہوتی ہے۔ لہٰذا یہ جو موقع اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اس کا ہم بھرپور فائدہ اٹھائیں اور عبادتوں کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں۔ ویسے تو پورا رمضان المبارک یہ عبادتوں کے لیے ہے اور رمضان کی ہر گھڑی ہماری عبادت میں گزرنی چاہیے، لیکن اس آخری عشرے کا اور اس آخری عشرے میں طاق راتوں کا بہت زیادہ اہتمام ہونا چاہیے۔ اسی آخری عشرے میں ہمارے مارکیٹ سج جاتے ہیں، دکانیں سج جاتی ہے، اور گھر کی خواتین خریدی وغیرہ کے لیے نکل جاتی ہے، اور بہت سے جو ایسے لمحے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قیمتی عطا کیے وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو کچھ ترتیب ہم ایسی بنائیں کہ خریدی بھی ہماری ہو اور ہماری عبادت بھی ہو۔ خریدی کی وجہ سے اور عید کی تیاری کی وجہ سے ہماری عبادتوں پر کوئی اثر نہیں پڑنا چاہیے اور ہماری عبادتوں میں کمی نہیں ہونی چاہیے۔ شب قدر کے بارے میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جو حدیثوں میں آیا ہے کہ شب قدر کو اللہ تعالیٰ نے چھپا کر رکھا ہے۔ خود اللہ کے نبی نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر، کہ آخری عشرے میں شب قدر کو تلاش کرو۔ شب قدر کو تلاش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بڑے گفٹ کو اور اس بڑے انعام کو چھپا کر رکھا ہے تاکہ انسان تھوڑی محنت کرے، تھوڑی طلب اور جستجو اس کے اندر ہو، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اسے یہ انعام دیتا ہے۔ اللہ کے نبی کو پہلے بتا دیا گیا تھا کہ کس رات میں یہ فضیلت حاصل ہوتی ہے اور کون سی رات شب قدر ہے، یہ اللہ کے نبی کو بتا دیا گیا تھا، لیکن آپ جو ہے صحابہ کو بتانے کے لیے آ رہے تھے، دیکھا کہ دو صحابی آپس میں کچھ ان کی بحث ہو رہی ہے، کچھ جھگڑا ہو رہا ہے، اور اس میں آپ کا ذہن گیا اور وہ تعین جو ہے آپ سے اٹھا لی گئی اور آپ کو وہ بھلا دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی اس میں بھی حکمت اور مصلحت تھی۔ علماء لکھتے ہیں کہ اگر وہ متعین ہوتی
تو کچھ ایسے بھی گنہگار بندے اللہ کے ہیں کہ وہ اس رات میں بھی گناہ سے باز نہیں آتے، تو ان کی بہت زیادہ سخت پکڑ ہوتی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو غیر متعین رکھا تاکہ بندے جو ہے طلب میں اور جستجو میں ہیں، چند راتیں جو ہے اللہ تعالیٰ کی حضور حاضر ہو کر اپنی نفل عبادتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش کرے۔ اور دیکھیے کہ ہمارے معاشرے میں مشہور ہے کہ 27ویں جو شب ہوتی ہے وہ شب قدر ہے، تو علماء کا یہ بھی کہنا ہے کہ 27 کو ہو سکتی ہے۔ علماء کے مفسرین نے لکھا ہے کہ اس میں 40 قول ہے، یعنی 40 باتیں کہی گئی ہے کہ فلاں رات کو ہو سکتی، فلاں رات کو ہو سکتی، فلاں رات کو ہو سکتی، لیکن اس میں سب سے بہتر بات علماء نے جس پر بہت زیادہ اتفاق کیا کہ آخری عشرے کی طاق راتوں میں شب قدر ہوتی ہے۔ ہو سکتی ہے 23 میں، 25 میں، 27 میں، 29 میں، کسی بھی رات کو وہ شب قدر ہو سکتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان راتوں میں عبادتوں کا اہتمام کریں، اور ہم مثال دیتے ہیں، بڑے لوگ مثال دیتے ہیں کہ یہ جو طاق راتیں ہیں گویا کہ کچھ خزانوں کی چابیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے 5-6 چابیاں جو ہے آپ کے سامنے رکھی ہے اور کہا ہے کہ ان چابیوں کو آپ ٹرائی کرو، اس میں سے ایک چابی جو ہے اس میں بہت بڑا خزانہ نکلنے والا ہے۔ تو جو سمجھدار شخص ہوگا تو وہ تمام چابیوں کو لے کر ٹرائی کرے گا، ہر چابی سے ہر لاکس میں جو ہے اسے کچھ نہ کچھ ملے گا، لیکن ایک چابی ایسی ہوں گی جس میں بہت بڑا خزانہ اس کو ملے گا۔ تو ہم جو تمام طاق راتوں میں عبادت کریں گے اس کا ثواب تو ہمیں ملے گا ہی ملے گا، لیکن ان تمام راتوں کی برکت سے ایک رات جو شب قدر جسے کہتے ہیں وہ بھی ہمیں مل جائیں گی اور اس کی فضیلت ہمیں حاصل ہو جائیں گی، اور ایک رات میں 84 سال عبادت کرنے کا ثواب ہم کو مل جائے گا۔ دیکھیے صحابہ کا شوق تھا، صحابہ کا جذبہ تھا، تو انہوں نے اللہ کے نبی کے سامنے اپنی بے چینی کا اظہار کیا کہ ان کو اتنی عمریں ہوئی، ہم تو 60-70 سال جیتے ہیں، پھر ہم ان کی عبادتوں کی برابری کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کا حل اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ شب قدر جو تمہیں دی جا رہی ہے اس کی جو ہے فضیلت کو تم سمجھو، اس کی اہمیت کو سمجھو اور اس کی قدردانی کرو، اور اس کی قدردانی یہ کہ ان راتوں کو ہم عبادت میں گزاریں۔ اب جب ہم شب قدر کی عبادتیں کر رہے ہیں تو اس میں کچھ چیزوں کا احتیاط بہت ضروری ہے۔ احتیاط یہ کرنا ہے کہ ہم عبادتیں کریں، اپنی عبادت پرسنل بیٹھ کر تھوڑی دیر تلاوت کر لے، تھوڑی نفل نماز پڑھ لے، تھوڑا ذکر کر لے، تھوڑا لیٹ کر اٹھ سکتے ہیں، اس میں کوئی ایسا حرج نہیں ہے۔ حضرت عائشہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اگر مجھے یہ رات مل جائے تو میں کیا کروں؟ تو آپ نے ان سے کہا کہ تم یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا۔ تو ان دعاؤں کا بھی ہم اہتمام کریں، اور نفل عبادت میں کوئی ایسی پابندی نہیں ہے، الگ الگ قسم کی ہم عبادتیں کر سکتے ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ایسی راتوں میں دوست احباب جمع ہو جاتے ہیں، چائے وائے کا دور چلتا ہے، گپ شپ ہوتی ہے، اور بجائے اس کے کہ یہ عبادت کی رات عبادت والی ہونی چاہیے، ہماری بات چیت میں اور گفتگو میں گزر جاتی ہے۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ اکیلے اور تنہا رہ کر ہم عبادتیں کریں اور اللہ تعالیٰ کو منانے اور اللہ تعالیٰ کے حضور میں حاضر ہو کر اپنے آپ کو پیش کرے، اور اس رات کا جو ہے زیادہ سے زیادہ ہم فائدہ اٹھائے۔ یہی ناظرین کو آج کی ہماری اس تفسیر کے ذریعے سے پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا موقع دیا ہے۔ جو لوگ دنیا سے گزر گئے ان کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کے متعلق وہ یہ تمنا کرتے ہیں کہ کاش ہمیں ایک لمحہ مل جائے کہ ہم واپس آئے اور اس رمضان سے فائدہ اٹھائے۔ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب نعمت ہاتھ سے چلی جاتی ہے تو انسان کو جب اس کی قدر ہوتی ہے، فارسی میں کہا جاتا ہے قدر نعمت بعد از زوال نعمت، کہ نعمت کی قدردانی انسان کو اس وقت ہوتی ہے جب وہ ہاتھ سے نکل جاتی ہے۔ اب اللہ نے یہ نعمت ہمیں دی ہے تو ہمیں اس کی قدردانی کرنی چاہیے اور اس سے جو ہے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے، تاکہ ہمارا جو نیکیوں کا اکاؤنٹ ہے وہ بڑھتا رہے اور اللہ تعالی ہم سے راضی ہو سکے۔ امریکی سامراج کے خلاف کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کی جانب سے گزشتہ شام پیٹھن گیٹ علاقے میں زوردار احتجاج کیا گیا اور سارا علاقہ جنگ نہیں بودھ چاہیے جیسے نعروں سے گونج اٹھا۔ مظاہرین نے جنگ نہیں بودھ چاہیے اور امریکی سامراج مرد آباد جیسے نعرے لگائے اور ان فلک شگاف نعروں سے پورا علاقہ گونج اٹھا۔ احتجاج کرنے والوں کا کہنا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے جھک کر مودی حکومت نے ملک کی خود مختاری کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ مظاہرین نے ایران پر امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے کیے گئے حملے کی سخت مذمت کرتے ہوئے کہا کہ یہ بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی اور سامراجی جارحیت ہے۔ مظاہرین کے مطابق اس جنگ سے
مشرق وسطی میں عدم استحکام پیدا ہوگا اور اس کے اثرات براہ راست بھارت کے قومی مفادات پر پڑ سکتے ہیں۔ کمیونسٹ پارٹی کے رہنماؤں نے کہا کہ ایران صدیوں سے بھارت کا دوست رہا ہے اور دونوں ممالک کے درمیان توانائی اور تجارتی منصوبے بھی رہے ہیں، مگر امریکہ کے دباؤ میں آ کر بھارت نے ایران کے ساتھ کئی اہم منصوبے ترک کر دیے۔ احتجاج کے دوران یہ بھی کہا گیا کہ خلیجی ممالک میں کام کرنے والے تقریباً 95 لاکھ بھارتی شہری موجود ہیں جو جنگی حالات کے باعث شدید خوف اور عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ حکومت کو ان کی سلامتی کے لیے فوری اقدامات کرنے چاہیے۔ مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ایران پر امریکی و اسرائیلی حملوں کی سخت مذمت کی جائے، بھارت کو کوڈ اور 12U2 جیسی عسکری اتحادیوں سے الگ کیا جائے اور امان کی دخم بندرگاہ سمیت کسی بھی بھارتی انفراسٹرکچر کو ایران کے خلاف فوجی کارروائی کے لیے استعمال کرنے کی اجازت ہرگز نہ دی جائے۔ کمیونسٹ پارٹی نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ روس سے رعایتی نرخ پر خام تیل خریدنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں تاکہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کمی لائی جا سکے اور عوام پر بڑھتا ہوا معاشی بوجھ کم ہو سکے۔ ساتھ ہی جنگ کے باعث برآمدات متاثر ہونے سے کسانوں کو ہونے والے نقصان کی فوری بھرپائی کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ احتجاج میں ضلع سیکرٹری ابے ٹکسال، شہر کی معاون سیکرٹری انیتا ہیوراڑے، جیکسن فرنانڈیز، رفیق بخش، راجو ہیوراڑے، امیش انگڑے، شیخ امجد، مدھوکر گائیکواڑ، جبار خان، فضل الرحمان خان اور دیگر کارکنان سمیت بڑی تعداد میں شہری شریک ہوئے۔ مظاہرین نے اپنے مطالبات پر مبنی ایک یادداشت صدر جمہوریہ द्रौपदी मुर्मू को भी रवाना की है। जे नैसर्गिक साधन संपत्ती आहे, पेट्रोलचे ज्या विहिरी आहेत, ज्या गॅसचे सगळे ज्या काही स्रोत आहेत, या नैसर्गिक साधन संपत्ती आहे, त्याच्यात आग लावून टाकली आणि इराणला काल काळा पाऊस पडला। हे सगळं निसर्गाचा कोप हा संबंध देशाला सहन करावा लागणार आहे। आपल्या देशामध्ये पेट्रोल जे आहे ते महागलं, गॅस 60 रुपयाने, घरगुती गॅस 60 रुपयाने महागला, त्याचबरोबर व्यावसायिक गॅस 115 रुपयाने महागला, LPG आमच्या रिक्षामध्ये भरायचा 20 रुपयाने महागला। फक्त गॅस आणि डिझेल आणि पेट्रोलच महागत नसतं तर त्याच्यामुळे सगळ्या वस्तू महागतात। अगोदरच लोक परेशान आहे, ईद तोंडावर आहे, दिवाळी आहे, या सणाला देखील लोकांना गोड खाता येत नाही, अशी सगळी परिस्थिती आहे। त्याचबरोबर आपल्याकडे जे पाहुणे आलेले होते इराणचे, जे आपल्याकडे युद्ध सराव करण्यासाठी आलेले होते, आपल्याकडे आपण असा विचार संस्कार ठेवणारे आहोत, अतिथी देवो भव असं आपले संस्कार आपल्याला सांगतात। आपल्याकडे आलेल्या पाहुण्यांना यांनी आपल्या दारात मारलं आणि आपण त्यांना वाचवू शकलो नाही। एवढं कसं लाचार झालात तुम्ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, हे विचारण्यासाठी आम्ही इथं आलेलो आहोत। ट्रेड डील रद्द झाली पाहिजे, एप्स्टीन फाईलमध्ये तुमचं नाव आहे का नाही हे सांगा ना तुम्ही तोंड उघडून, नाहीतर राजीनामा द्या। या मागणीसाठी आम्ही या ठिकाणी आलेलो आहोत। आम्ही इस्रायलच्या विरोधात आहोत, अमेरिकेच्या विरोधात आहोत आणि आम्ही इराणच्या बाजूने आहोत। युद्ध नको, आम्हाला बुद्ध हवा, हे सांगण्यासाठी आम्ही इथं जमलेलो आहोत। देवगांव रंगारी के लिए MCN के नुमाइंदे सैयद मुजीब अली का इंतखाब एडिटर जर्नलिस्ट एसोसिएशन के रियासती कमेटी के मेंबर की हैसियत से किया गया है, जिस पर अजीज़ व क़रीब में खुशी का माहौल है। ये ऐलान एडिटर जर्नलिस्ट एसोसिएशन महाराष्ट्र के बानी सदर इस्माइल शेख ने किया। सहाफ़त के मैदान में सैयद मुजीब की खिदमत को मद्देनज़र रखते हुए उन्हें ये अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है। सैयद मुजीब अली गुज़िश्ता कई बरसों से सहाफ़त के ज़रिए समाजी मसाइल, अवामी मुश्किलात और मुख्तलिफ़ अहम मामलात को अवाम के सामने पेश करने का काम ईमानदारी के साथ अंजाम दे रहे हैं। उनकी मेहनत, तंजीमी सलाहियत और सहाफ़ती खिदमत को देखते हुए एडिटर जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने उन्हें महाराष्ट्र इलाकाई कमेटी का रुकन मुंतखब किया है। इनकी इस तकर्री पर रियासत भर में खुशी का माहौल देखा जा रहा है और मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता मुअज़्ज़िज़ शख्सियात की जानिब से उन्हें मुबारकबाद पेश की जा रही है। सैयद मुजीब अली ने कहा कि वह आइंदा दिनों तंजीम के काम को मज़ीद मौसर बनाने और सहाफ़ियों के हुकूक़ और मसाइल के हल के लिए संजीदगी से कोशिश करेंगे। दरी असना उनकी इस कामयाबी पर दोस्त अहबाब, सहाफ़ी बरादरी और मुख्तलिफ समाजी तंजीमों की जानिब से उन्हें मुबारकबाद पेश की जा रही है। मशरिक़ वस्ती में जारी जंग के असरात अब इलाक़े मरहरा के सनती इलाक़ों में भी ज़ाहिर होने लगे हैं। यहाँ की 30 से ज़ायद सनतें गैस की किल्लत के सबब
बंद होने के दहाने पर पहुंच चुकी हैं। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग के असरात अब मराठवाड़ा के सनती इलाकों पर भी महसूस होने लगे हैं। गैस की शदीद किल्लत के बास औरंगाबाद के शेंद्रा, वालुज और चितेगांव MIDC के सनती यूनिट्स मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। इत्तला के मुताबिक तकरीबन 30 सनतें बंद होने के दहाने पर पहुंच चुकी हैं, जिससे सनती हलकों में तशवीश पाई जा रही है। मरकजी हुकूमत की जानिब से प्रोपेन और ब्यूटेन गैस को घरेलू LPG के लिए महफूज रखने के फैसले के बाद सनती शोबे को मिलने वाली गैस की फराहमी में बड़ी कमी आई है, जिसके नतीजे में कई फैक्ट्रियों के पास सिर्फ 2 दिन का गैस स्टॉक बाकी बचा है। अगर गैस की सप्लाई जल्द बहाल न हुई तो ऑटोमोबाइल, इंजीनियरिंग और दीगर छोटे सनती यूनिट्स की पैदावार मुकम्मल तौर पर बंद होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इस सूरत हाल के बाद सनतों पर बहरान के बादल मंडरा रहे हैं और हज़ारों मजदूरों के रोज़गार पर भी इसके मनफी असरात पड़ने का अंदेशा है। तुमचा गॅस बुक झालाय का? गोपाळपूर्ण अच्छा, गॅस बुकिंग साठी तुम्ही इथं आला? हा अच्छा, काय माहिती मिळाली म्हणून तुम्ही इथे आला? मुळे भेटणार आमच्या गावात आहे ना इथं आला आज. अच्छा, म्हणजे गावात गॅस येत नाही? नाही अच्छा पहिले येत होते पण आता ये नाही. अच्छा, मग आता तुम्ही बुकिंग करून ठेवता? हा आता इथं आता बुकिंग होईल नाही अजून नाही झाली पण आता झाली. अच्छा, आता नंबर लावा. हा जवळपास बुकिंग करून 10 दिवस झाले. त्याचा कंटिन्यू फॉलो घेतोय पण कारण की गॅस काही येत नाहीये. आता मला ऑफिसला यावं लागलंय त्याचा फीडबॅक घ्यायला, काय बाबा स्टेटस आहे सध्या. इसी तरह इस जंग का असर LPG गैस पंप्स पर भी पड़ता दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से रक्षा ड्राइवर्स को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहर में मौजूद 7 LPG गैस पंपों में से इस वक्त सिर्फ 2 ही पंप जारी हैं। गैस हासिल करने के लिए ड्राइवरों को कई घंटे इंतज़ार करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से उनका कीमती वक्त ज़ाय हो रहा है और उनकी रोज़ाना की आमदनी पर भी मनफी असर पड़ने लगा है। रक्षा ड्राइवर्स ने इस सूरत हाल पर तशवीश जाहिर की है। इस पस मंज़र में रक्षा ड्राइवरों ने इंतज़ामिया से मुतालबा किया है कि फौरी तवज्जो देते हुए गैस की फराहमी को जल्द अज जल्द मामूल पर लाया जाए। सर आता सध्या आम्ही 80 रुपये देऊन बी गॅस भेटे नाही आम्हाला. 1 घंटा नंबर लावला आम्ही. पहिले 60 रुपये गॅस होता आमचा 1 लिटर मागे, तर ते काय भेटे नाही. आता आम्ही काय यादना पैसे काढू 1000 रुपये आपण 500 रुपये घ्या, मित्रांकडून 500 रुपये घ्या. ते गॅस टाकलं पण आता लगेच 100 रुपये झाले. आता गॅस मिळतोय का? पण आता 80 रुपये लिटर ना आता आलं नाही अजून. आता तर भेटेल नाही. जेव्हा येईल तेव्हा येईल म्हणतात लोक. नाही भेटत मग काय करणार? आमच्या उपाशी राहायचं सर. लेकरं बाळ आमचे 5,000 रुपये किराया आहे, घर आहे. दुसरं भस्तीदार खत्ता म्हणजे तिकडे काय आहे आमचं. ते गरीब लोक आम्ही सगळे रिक्षावाले. नुसतं चालू 80 रुपये लिटर झाला, 81 झाला, पण 7 पंप कोरडे झालेले. गॅस कुठंच नाही. कुठेच गॅस नाही. 80-82 रुपये लिटर नाही करायचे आता जर भेटलात तर. नाही तर मग उद्या आमच्या गाड्या उभ्या करून आम्हाला संपायचं हत्यार. पण तुम्ही गोरगरीबाला आम्हाला न्याय भेटावा असं एवढं अपेक्षा आहे सर. दुसरं काही नाही आमचं. नाही लेकर उपाशी राहतील मग काय आम्ही 5,000 रुपये किराया आहे. गाडीचे हप्ते भरावं आम्ही काय करणार. पहिला होता 63 रुपये, आता 80 रुपये म्हणजे 20 रुपये वाढले 1 लिटर मागे. नाही भाडे वाढून पण भेटत नाही. आणि प्लस असं झालं उन्हाळ्यामुळे लोक निघत नाही बाहेर आणि थोडं धंदा पण आमचा कमी झाला. विषय असा आहे की पहिले 63 रुपये लिटर होतं आणि आता 80 रुपये झालं. पॅसेंजर जरी भेटलं समजा एखादा 2, त्याच्यामध्ये काय होतं की ते म्हणतात 30 रुपयात चला, 20 रुपयात चला. ते परवडत नाही. आणि आपण 3-3, 4-4 लाखाच्या गाड्या घेऊन बसलोय आपण आणि वैयक्तिक असं म्हणायचं की म्हणजे खूप पुरतच नाही ना. 80 रुपये लिटर म्हटल्यावरती त्याच्यामध्ये करणार काय? समोरचं पॅसेंजर म्हणतं फक्त 30 रुपये देतो मी, तर त्याच्यामध्ये जायचं आपल्याला कमी 5 किलोमीटर. भाव वाढल्याचा फटका कुठेतरी बसलेला आहे. कुठेतरी बसलेला. आणि गॅस मिळतोय गॅस तुरंत ठिकाणी मिळतोय आता. त्याच्या पण 1-1, 2-2 तास तिथे थांबल्यानंतर भेटलं तर भेटला, नाही भेटला तर भेटला, नाही तर मग बंद जर झालं संपलं समजा वापस जावं लागतं. वालुज MIDC इलाके में शिवसेना उद्धव ग्रुप के नायब तालुका सदर पर गुज़िश्ता रात जानलेवा हमला किया गया। ये वाक़या वालुज MIDC के बजाज नगर इलाके में पेश आया। ठाकरे ग्रुप के नायब तालुका सदर कृष्णा राठौड़ अपना जय भवानी होटल बंद करके अपने साथी मन्नू राठौड़ के साथ घर जा रहे थे कि रात तकरीबन 12 बजे के करीब जब वो कामगार चौक पहुंचे तो एक मोटरसाइकिल पर सवार 3 अफराद ने अचानक उनकी गाड़ी को रोक लिया। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाते हमलावरों ने चाकू से उन पर हमला कर दिया। कृष्णा राठौड़ को बचाने के लिए आगे आने वाले मन्नू राठौड़ पर भी मुलजिमों ने पै दर पै चाकू के वार किए। इस वाक़े के बाद इलाके में खौफ हिरास का माहौल पैदा हो गया। हमलावर कौन थे और उन्होंने ये हमला किस वजह से किया, आया ये सियासी दुश्मनी का नतीजा है या ज़ाती रंजिश या ये कारोबारी रंजिश है, ये अभी तक वाज़ेह नहीं हो सका है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर पंचनामा किया
اور علاقے کے CCTV فوٹیج کی جانچ شروع کر دی۔ اس واقعے کے بعد ٹھاکرے گروپ کے کارکنان میں شدید غصہ پایا جا رہا ہے اور ملزموں کو فوری گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ تعلقہ بدناپور کے نانے گاؤں میں شنکر پٹ یعنی بیل گاڑی دوڑ کا اہتمام کیا گیا، جس میں جالنا اور اطراف سے بیل گاڑی مالکان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس سنسنی خیز مقابلے کو دیکھنے کے لیے بیل گاڑی دوڑ کے شائقین بڑی تعداد میں نانے گاؤں میں جمع ہوئے تھے۔ اس شنکر پیٹ مقابلے میں بیل گاڑی مالکان نے اپنی مضبوط بیل جوڑیوں کے دم پر میدان میں زبردست کارکردگی دکھائی۔ مقابلے میں ضلع جالنا کے علاوہ دیگر علاقوں سے آئے ہوئے متعدد شرکاء نے حصہ لیا۔ اپنی بیل جوڑی کو پہلی پوزیشن دلانے کے لیے مالکان پوری طاقت کے ساتھ بیلوں کو دوڑاتے ہوئے دکھائی دیے، جس سے مقابلہ نہایت دلچسپ اور سنسنی خیز بن گیا۔ اس شنکر پٹ کا جوش و خروش دیکھنے کے لیے تعلقہ اور اطراف کے دیہات سے بھی بڑی تعداد میں بیل گاڑی دوڑ کے شائقین وہاں پہنچے اور پورا میدان تماشائیوں سے کھچا کھچ بھر گیا۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ اورنگ آباد پنچایت سمیتی صدر و نائب صدر عہدے کے انتخابات سے قبل سیاسی قائدین نے کیا خوب ڈرامہ، مگر صدر عہدے پر BJP نے کر لیا قبضہ۔ شیو سینا شندے گروپ نائب صدر عہدہ پانے میں تو ہو گیا کامیاب، مگر یہاں بھی گروپ بندی آئی کھل کر سامنے۔ ورلڈ وومنس ڈے کی مناسبت سے میونسپل کارپوریشن کی لیڈی ملازمین کے اعزاز میں منعقدہ تقریب کا میئر سمیر راجودکر کے ہاتھوں کیا گیا شاندار افتتاح۔ مہمانوں کے ہاتھوں خاتون ملازماؤں کو نوازا گیا انعام و اکرام سے۔ امریکی سامراج کے خلاف کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا اتر آئی میدان میں۔ گزشتہ شام پیٹن گیٹ علاقے میں کیا جم کر احتجاج۔ اسرائیل و امریکہ کی مذمت میں لگائے فلک شگاف نعرے۔ اور مشرق وسطی میں جاری جنگ کے اثرات اب مراٹھواڑہ کے صنعتی علاقوں پر ہونے لگے ظاہر۔ گیس کی شدید قلت کے سبب شیندرا والوج اور چتےگاؤں کی کئی صنعتیں مشکل حالات سے ہیں دوچار۔ شہر میں 7 میں سے 5 LPG گیس پمپ بند ہونے سے آٹو رکشہ ڈرائیورز کا کاروبار بھی ہونے لگا ہے متاثر۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔